नहमदुहु व नसल्ली अला रसूलिल करीम अम्मा बाद फ़ाउज़ बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। अस्सलामु अलैकुम नाज़रीन, मदद सिर्फ़ अल्लाह पाक से मांगनी चाहिए। हाँ, ज़ाहरी असबाब अल्लाह पाक ने पैदा फरमाए हैं। हम किसी ज़िंदा इंसान से मदद तलब कर सकते हैं हर तरह की, लेकिन गैर अल्लाह से मदद मांगना, वो भी वो जो कब्र में हो, और या फिर ये लोग जो कहते हैं या अली मदद, ख़ासकर शिया लोग जो कहते हैं। ये एक शिया आलम ने कहा कि ये कुरान से साबित है। इसके जवाब में इंजीनियर साहब ने क्या कहा, आइए सबसे पहले ये वीडियो देखते हैं, इसके बाद इस पर मज़ीद बात करेंगे। हम तेरी ही इबादत करते हैं, तुझी से मदद मांगते हैं। कुरान में लिखा हुआ है कि सिर्फ अल्लाह से मदद मांगनी चाहिए। भाई ना अपने आप को धोखा दो ना दूसरों को। पूरा कुरान पढ़ो और उसके बाद फिर अकीदा निकालो। अगर इस कुरान के अंदर, इसी कुरान के अंदर ये लिखा हुआ है कि हम तेरी ही इबादत करते हैं और तुझी से मदद मांगते हैं, तो इसी कुरान में लिखा हुआ है कि हजरत ईसा जैसे नबी कह रहे हैं, कौन है जो अल्लाह की खातिर मेरी मदद करे? मन अंसारी इल्लाह, कौन है जो मेरी मदद करे अल्लाह की खातिर? तो हवारियों ने कहा क़ालू अल हवारियून नहनु अंसारुल्लाह। हजरत ईसा के मददगारों ने कहा हम आपकी अल्लाह की खातिर मदद करेंगे। यानी मैं और आप अगर मदद मांगे किसी से तो शिर्क, बिदअत, हराम, कुफ्र, क्या क्या पता नहीं जाने जो झूठ बात है बोल देते हैं। उधर अल्लाह का नबी मदद मांग रहे हैं गैर खुदा से। अगर कुरान की ये शुरू में आयत आ गई ना, इय्याका नअबुदु व इय्याका नस्तईन, तो सूरत निसा की आयत नंबर 82 है कि कुरान अगर अल्लाह के अलावा किसी और की तरफ से नाजिल हुआ होता तो तुम इसमें बहुत ज्यादा कंट्राडिक्शन, इख्तलाफ पाते। इतनी मोटी किताब को बंदा लिखे ना तो वो भूल जाएगा मैं पहले सफ़े पे क्या लिख के आया हूं, आगे जाके होता है उसके उलट ही कुछ लिख दे। तो अल्लाह ताला फरमाया कि ये इसका गलतियों से पाक होना इस चीज की निशानी है कि ये अल्लाह का कलाम है। भाइयों, अगर कुरान के शुरू में आया ना इय्याका नअबुदु व इय्याका नस्तईन, पूरे कुरान में कोई आयत नहीं फिर आपको मिलेगी जिससे या अली मदद या शेख अब्दुल कादिर जिलानी मदद साबित हो जाए, क्योंकि कुरान में इख्तलाफ नहीं होगा। इससे मिलती जुलती भी कोई आयत मौजूद नहीं। यहां कैटेगोरिकल डिनाई है, व इय्याका नस्तईन, सिर्फ तेरी मदद मांगते हैं। और मदद कौन सी? गायब में मदद। एप्रोप्रिएट ट्रांसलेशन बनेगी दुआ सिर्फ अल्लाह से करते हैं, गायब में मदद के लिए तुझे पुकारते हैं। इसको मिसाल से समझें। मेरे सामने भाई बैठे हैं, मैं इनको कहता हूं मुझे पानी पिला दें, तो ये असबाब है। कुरान पाक में है वतआवनु अलल बिर्रि वत्तक़वा, नेकी और परहेज़गारी के कामों में एक दूसरे की मदद करो। ज़ाहिर असबाब नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने भी सहाबा इकराम को इख्तियार किया। ईसा अलैहिस्सलाम ने भी आवाज लगाई, मन अंसारी इल्लाह, कौन है जो अल्लाह के लिए मेरी मदद करे? तो ये ज़ाहिरी असबाब के तौर पर हवारियों ने कहा नहनु अंसारुल्लाह, हम हैं अल्लाह ताला के दीन के मददगार। तो ये ज़ाहिरी असबाब के तौर पर। लेकिन जिस भाई से यहां बैठे मैं पानी मांग रहा हूं, ये भाई बगदाद शरीफ में हो और वहां भी कब्र शरीफ के अंदर दफन हो, और मैं यह कहूंगा भाई मुझे पानी पिला दें, वही बात, वही जुमला, वही बंदा शिर्क हो जाएगा, क्योंकि गायब में पुकार रहे हैं। तो एप्रोप्रिएट ट्रांसलेशन इय्याका नस्तईन की क्या बनी? दुआ सिर्फ अल्लाह ही से, गायब में मदद के लिए सिर्फ तुझी को पुकारते हैं। क्या या अली मदद कहना शिरक है? अगर या अली मदद कहना शिरक है तो कुरान मजीद में बहुत सारी आयात हैं जिसमें अंबिया किराम ने दूसरों से मदद मांगी है जो बहरहाल अल्लाह नहीं है, जिसमें मोटी सी दलील और मोटा और वाज़े एक उन्वान वो सूरह मुबारक बनी इसराइल की आयत नंबर 80 है, जिसमें परवरदिगार आलम ने अपने हबीब से कहा कुल रब्बि अदखिलनी मुदखला सिद्क़िन व अखरिजनी मुखरजा सिद्क़ वजअलनी मिन लदुनका सुल्तानन नसीरा। मुझसे कहो ऐ मेरे रब, मुझे हर काम में सच्चाई के साथ दाखिला अता फरमा और सच्चाई के साथ खारजा अता फरमा, और मुझे अपनी जानिब से एक मजबूत मददगार अता फरमा। यहाँ पर पैगम्बर अकरम नसीर मांग रहे हैं, मददगार मांग रहे हैं, यानी अल्लाह से मददगार मांग रहे हैं। हमारा सवाल यह है कि या तो आप नाम बता दीजिए कि वो नसीर कौन है, वो मददगार कौन है, या नाम हम बता देते हैं कि वो अली इब्न अबी तालिब की ज़ात है। या अली मदद दर हकीकत एक वली खुदा से मदद है, एक यदुल्लाह, ऐनुल्लाह, लिसानुल्लाह, जम्बुल्लाह, उज़नुल्लाह और वजहुल्लाह से मदद है, जो खुद अल्लाह ही से मदद है। तो अगर ये मतलब समझ लिया जाए तो अब ये जो आयत पेश की जाती है सूरह अत-तहरीम की आयत नंबर 4, ये पर्टिकुलर प्रॉफिट के बारे में है सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बारे में अल्लाह ताला फरमा रहे हैं आपको तसल्ली देते हुए, फ़इन्नल्लाह हुवा मौलाहू, बेशक अल्लाह ताला आपका मददगार है, उनका मददगार है नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का। व जिब्रील, और जिब्रील अलैहिस्सलाम भी नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के मददगार हैं। व सालिहुल मुमिनीन,
اور نیک مومنین بھی نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے مددگار ہیں. والملائکۃ بعد ذلک ظہیر، اور اس کے بعد فرشتے بھی آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے مددگار ہیں. تو نیک مومنین بھی آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے مددگار ہیں. تو جتنے نیک مومنین ہیں قیامت تک وہ سارے پھر حضور کے مشکل کشا ہوئے اس آیت کے تحت. تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم پکارا کرتے تھے ان کو، یا شیخ عبد القادر جیلانی المدد، یا امام بخاری المدد. یہ مطلب اگر لیا جائے، اس سے بڑی کوئی گستاخی نہیں ہے، اور انسان جو ہے وہ نہ صرف گستاخی بلکہ دار کفر کے اندر داخل ہو جائے گا والعیاذ باللہ تعالی. اس کا مطلب یہ ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ ان کا مددگار ہے، اور اللہ تعالیٰ نے اپنی مشیت سے اسباب کے طور پر فرشتے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ اٹیچ کیے ہیں، آپ کے جانثار صحابہ کرام آپ کے ساتھ اٹیچ کیے ہیں، جو آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے فرمان پر اپنی جانیں نثار کرنے کے لیے تیار ہو جاتے ہیں. اب سورۃ الانفال کی آیت نمبر 9. اور اے محبوب صلی اللہ علیہ وسلم وہ وقت یاد کرو جب آپ اپنے رب کے حضور فریاد کر رہے تھے جنگ بدر کے اندر. فاستجاب لکم انی ممدکم بألف من الملائکۃ مردفین. تو اللہ تعالیٰ نے آپ کی فریاد سنی اور کہا کہ میں 1000 فرشتوں کے ذریعے آپ کی مدد فرماؤں گا. لیکن نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرشتوں کو پکارا، یا جبرائیل المدد، یا میکائیل المدد، یا اسرافیل المدد، نہیں. اس آیت میں آ رہا ہے کہ اللہ کو پکارا تو اللہ تعالیٰ نے فرشتے بھیج دیے. فرشتے کو پکاریں گے شرک، پکارنا اللہ کو ہے مدد کے لیے. اللہ تعالیٰ فرشتے کو بھیجے، یہ اللہ کی مرضی. تو اس کو پیش کیا جاتا ہے کہ فرشتے بھی مددگار ہیں. اب اسی کے ساتھ وہ چیز جو ظاہری اسباب کے بارے میں، تو وہ میں نے بیان کر دیا کہ صحابہ کرام نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ ظاہری اسباب کے طور پر تھے. اب بخاری اور مسلم سے وہ حدیث پیش کی جاتی ہے کہ جی غزوہ خیبر کے موقع پر نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت علی سے مدد مانگی تھی. تو حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ کو غائب میں پکارا تھا، تو وہ سامنے موجود تھے. غائب میں پکارنا یہ شرک ہے مدد کے لیے. تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے غائب میں نہیں ان کو پکارا، ورنہ غزوہ خیبر پہ اللہ کے شیر سیدنا حمزہ کو کیوں نہیں حضور نے پکارا، جو غزوہ احد میں 3 ہجری میں شہید ہو چکے تھے. المدد یا امیر حمزہ. کہیں کوئی ضعیف روایت دکھا دیں، چلیں صحیح تو چھوڑ دیں، ضعیف روایت دکھا دیں. المدد یا شہدائے احد، المدد یا شہدائے بدر، کہیں حضور نے پکارا ہو. تو یہ بالکل نان سینس بات ہے ان چیزوں کو پیش کرنا. آج حضرت علی سامنے موجود ہوں، ہم ان سے مدد مانگیں گے، لیکن سیدنا علی تو اب دنیا سے جا چکے عالم برزخ میں، اب دنیا کے ساتھ ان کا کوئی رشتہ نہیں ہے. اب پکارا جائے گا تو خالصتاً شرک اور ناقابل معافی جرم والعیاذ باللہ تعالی. میں جب کہتا ہوں نا کہ میں مولا کائنات کی وجہ سے کھاتا ہوں، اللہ مجھے رزق دیتا ہے علی کی وجہ سے. ہم کھاتے ہی اہل بیت کا ہیں، یہ اللہ کی جانب سے واسطہ فیض ہیں. اللہ انہیں دیتا ہے اور یہ ہمیں دیتے ہیں. یہ وہاں سے ان تک آتا ہے اور ان سے ہم تک آتا ہے. تو بہت سارے لوگوں کے حلق سے نہیں اترتی یہ بات. یہ تو شرک ہو رہا ہے. تمہارے کہنے سے تو شرک نہیں ہوگا. اب یہ تمہارے کہنے تو شرک نہیں ہوگا، کسی کے کہنے سے شرک نہیں ہوگا. اللہ انہیں واسطہ فیض بنا رہا ہے، انہیں دیتا ہے، یہ ہمیں دیتے ہیں. کہنے لگے کہ یہ غلو ہے، یہ مبالغہ ہے. اچھا میں نے فوراً کہا فالمدبرات امرا، اور اللہ کے امر چلانے والے فرشتے جو ماں کے شکم میں بچے کی تصویر بناتے ہیں، جو پانی برساتے ہیں، جو موت دیتے ہیں، جو حیات بانٹتے ہیں، روح ڈالتے ہیں شکم کے اندر، جی جو اللہ کے جو بادلوں کو حرکت دیتے ہیں، جو فصلوں کو تیار کرواتے ہیں، جو ہواؤں کو چلواتے ہیں، جو اس پوری کائنات کا نظام چلاتے ہیں، ان کی وجہ وہ بارش برساتے ہیں، وہ بارش برساتے ہیں. تو فوراً ہم مان لیتے ہیں کہ قرآن مجید کے اندر ہے. تو ناظرین آپ نے سنا، انہوں نے مختلف حوالے دیے، قرآن کی آیتوں کے حوالے دیے کہ یہ قرآن سے ثابت ہے کہ نبیوں نے بھی مدد مانگی لوگوں سے. ان لوگوں کے دماغوں میں بھوسا بھرا ہوا ہے یا یہ لوگ جان کر کرتے ہیں؟ کیا ان کو نہیں پتا کہ ظاہری اسباب میں ہم ایک دوسرے کی مدد طلب کر سکتے ہیں؟ لیکن یہ لوگ جو کہتے ہیں قبروں میں جو ان کے بزرگ ہیں ان سے مدد مانگتے ہیں، یا پھر یا علی مدد کہنا، یہ کہاں سے ثابت ہے؟ ان چیزوں کو اس طرح کے عقیدوں سے جوڑ کر اپنے عقیدوں کو سچ ثابت کرتے ہیں یہ لوگ. انجینئر صاحب نے مختلف احادیث اور مختلف قرآنی آیات سے ہمارے سامنے اس بات کو ثابت کیا کہ ہم نے مدد صرف اللہ سے مانگنی ہے. جو غیب کی مدد ہے وہ ہم اللہ سے مانگیں گے. ٹھیک ہے، ویسے تو ہم گھر میں بھی ایک دوسرے کی ہر طرح کی ہیلپ کرتے ہیں، لیکن یہ لوگ اس چیز کو ماننے کو تیار ہی نہیں ہیں، کیونکہ ان کے عقیدے ان کے بابوں کے عقیدے ہیں اور وہ انہیں کو لے کر آگے چلیں گے. اس کے لیے چاہے انہیں نعوذ باللہ قرآن کو بھی جھوٹا کرنا پڑے.
آپ کا اس بارے میں کیا خیال ہے؟ کمنٹس میں ضرور بتائیے گا۔ اللہ پاک ہم سب کو اپنے احکامات پر چلنے کی توفیق عطا فرمائے۔ السلام علیکم۔